अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शराजी। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोज़ का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूं। नाज़रीन, मेरी ये जो अभी वीडियोज़ है, आज की जो वीडियो, इससे पिछली वीडियो, उससे पिछली वीडियो और उससे पिछली वीडियो, तो 3 वीडियोज़ इससे पहले मैंने 3 सवालों के जवाब में बनाई है और आज की एक वीडियो एक चौथे सवाल के जवाब में है। ये भी बहुत ज़्यादा मुझसे किया गया है कि जादू की अक़साम बता दें। वैसे तो जादू की बहुत सारी अक़साम हैं, लेकिन आज मैं आपको जादू की ऐसी अक़साम बताने लगा हूँ कि जिनको सुनकर और जिनको जानकर यकीनन आप भी अपनी तशख़ीस कर सकेंगे कि आपको इन अक़साम में से किस किस्म का जादू है। बहुत ही मालूमाती और बहुत ही इंफॉर्मेटिव आज की ये वीडियो है। इसे ज़रूर देखें और इसे याद करने की कोशिश करें ताकि आपको आपके इल्म में ये बात रहे और आप दूसरे लोगों को भी बता सकें। ठीक है, बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है। देखिए, इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने जादू की 8 अक़साम बयान की हैं। ठीक है, फरमाते हैं कि जादू की एक किस्म ये है कि उन लोगों का जादू जो 7 सितारों की पूजा करते थे और ये अक़ीदा रखते थे कि यही सितारे कायनात की उमूर की तदबीर करते हैं और खैर व शर के मालिक हैं, और ये वो लोग थे जिनकी तरफ अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा था। दूसरे अल्फाज में हम यूँ कह सकते हैं कि इल्म नजूम, सितारों की तासीर मानना, सितारों से किस्मत का हाल मालूम करना, सितारों को अपनी दुनिया की ज़िंदगी पर असरअंदाज समझना, नौकरी लगेगी नहीं लगेगी, ये काम होगा नहीं होगा, और इस किस्म की जितनी भी बातें होती हैं इसे इल्म नजूम कहा जाता है। इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जादू की एक किस्म ये है। ठीक है, और इसी किस्म के जादूगरों और नजूमियों के ख़िलाफ़ अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भेजा था, जिनका ज़िक्र कुरान मजीद में मौजूद है। जादू की दूसरी किस्म अवहाम और नफूस कविया का जादू है। असहाब अवहाम और नफूस कविया का जादू, वहम जिसे हम कहते हैं, राज़ी के नज़दीक वहम मुअस्सर होता है और उनकी यानी इंसान जादू की किस्म फरमाते हैं कि वहम है। वहम भी एक जादू की किस्म है। मसलन आम तौर पर होता क्या है हमारे माशरे में, आप पर कोई परेशानी आई, आपके अक्सर सर में दर्द रहता है। हाँ जी, अब ये भी हो सकता है कि आप उसकी तशख़ीस नहीं कर रहे, मुमकिन है आपका ब्लड प्रेशर लो हो जाता है, हाँ जी, और आपको इस बात का इल्म नहीं है और अक्सर सर में दर्द रहता है, या मुमकिन है कि आपका ब्लड प्रेशर हाई होता है और इससे पहले आपको ब्लड प्रेशर नहीं था, अब हो गया, लेकिन अभी तक आपको उसका पता नहीं है, इल्म नहीं है और अक्सर सर में दर्द रहता है, या कोई और मसला है, या कोई और बीमारी है, या कोई कारोबारी कोई मसला है। मुमकिन है कि आप कारोबार को उसके सही उसूलों के मुताबिक नहीं कर रहे, जिसकी वजह से आपको कारोबार में नाकामी हो रही है, या बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, अल्लाह की तरफ से इम्तिहान और आजमाइश हो सकती है। बहरहाल जो भी मसला होता है, जब हम किसी के पास जाते हैं, ये जेली पीरों जेली आमलों के पास जाते हैं, तो वो आगे से सबसे बढ़कर सबसे ज़्यादा जो काम हो रहा है आजकल वो वहम वाला हो रहा है। वो एकदम आपको वहम का शिकार कर देते हैं। वो एकदम फ़ौरन से कहते हैं नाम बताओ, वालदा का नाम बताओ, ये करो वो करो, फिर कागज़ पे लिखते हैं, कहते हैं आप पर जादू है, आप पर साया है, आप पर हसेब है, आप पर ये मसला है वो मसला है। तो ये जब वो यूँ कहते हैं कि आप पर ये है, तो इस बात का आपको वहम होने लगता है। जब ये वहम होने लगता है तो उसके बाद आप पहले से ज़्यादा बीमार हो जाते हैं, और फिर इस वहम को निकालना जो ये शेर लाने के मुतरादिफ होता है, इस वहम को निकालना जो है ना, फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है। इस वहम को फिर बड़ी मुश्किल से निकाला जा सकता है। जब तक ये वहम उस आदमी के जहन से नहीं निकलेगा, उस वक्त तक वो ठीक नहीं हो सकता। इसकी मिसाल आपको मैं यूँ देता हूँ। देखें, ईंटें होती हैं ना, ईंटें, 2 ईंटें जोड़ दें, दीवार जो बनती है 2 ईंटें होती है ना, एक इस तरह 2 ईंटें जोड़ी जाती हैं। अब ये 2 ईंटें आप जोड़ें, 2-2 जोड़ कर पूरी ज़मीन पर ऐसे कोई 10 फुट या 20 फुट ऐसे लंबाई में ऐसे 2-2 ईंटें जोड़ कर आप एक रद्दा लगा लें। ठीक है, अब इस रद्दे के ऊपर आप चलना शुरू करें, आप बड़ी आसानी से चलेंगे, कोई मसला नहीं है। ठीक है ना, क्योंकि 2 ईंटें बस जोड़ी हुई हैं ऐसे वो आगे तक, तो इस रद्दे के ऊपर आप आसानी से चलेंगे। अगर मैं आपसे कहूँ आंखें बंद करके चलो, तो आप आंखें बंद करके चलेंगे। मैं आपसे कहूँ कि लंगोटा बना के चलो, लंगोटा कहते हैं एक टांग ऊपर करके और एक टांग पर चलना, तो आप उस तरह भी चल जाएंगे, उसके ऊपर कोई मसला नहीं होगा। ठीक है, लेकिन इस रद्दे के ऊपर दूसरा रद्दा लगाएं, तीसरा रद्दा लगाएं, करते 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 से दीवार को 10 फुट ऊंचाई तक ले जाएं। अब भी वही 2 ईंटें हैं, लेकिन ऊंची दीवार हो गई है। अब मैं आपसे कहूँ कि यहाँ आंखें बंद करके चलें, मुश्किल होगा आंखें बंद करके, बल्कि आंखें खोल के चलना भी मुश्किल होगा। लंगोटा तो बहुत दूर की बात है। हाँ, कोई इक्का दुक्का जिनको वहम कम होता है तो वो, अब यहाँ पर क्या होता है,
ایک ردے پر تو آدمی چل رہا ہے اور جب 10 ردے لگ گئے یا 20 ردے لگ گئے تو اس کے اوپر آدمی نہیں چل سکتا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ وہاں پر جا کر اوپر جا کر آدمی کو یہ وہم ہو جاتا ہے کہ میں گر جاؤں گا گر جاؤں گا گر جاؤں گا، اس لیے وہ نہیں چل سکتا. اور اگر چلے گا تو گر جائے گا کیونکہ اس کو وہم ہو گیا. اور جب جہاں پر ایک ردہ زمین پہ لگا ہوا ہے تو وہاں پر آدمی کو پتہ ہوتا ہے میں نہیں گروں گا. یہاں سے کیا گروں گا؟ 3 انچ موٹی اینٹ ہوتی ہے تو 3 انچ سے کتنا گرنا ہے؟ 10 انچ کا تو میرا پاؤں ہے تو 3 انچ کیا گروں گا میں؟ لہٰذا یہاں پر آدمی کو گرنے کا وہم نہیں ہوتا تو اس لیے آدمی چل جاتا ہے، آنکھیں بند کر کے بھی چل جاتا ہے. جبکہ 10 فٹ اونچی دیوار چلی جائے تو وہاں سے آدمی کے ذہن میں یہ وہم سوال ہو جاتا ہے کہ میں گر جاؤں گا، لہٰذا آدمی نہیں چل سکتا اور اگر چلتا ہے تو واقعتاً گر جاتا ہے. تو یہ بھی ایک جادو کی قسم ہوتی ہے جادوگروں کی طرف سے کہ جب وہ کسی پر، بعض جادوگر اس طرح جادو کرتے ہیں کہ اس کو وہم کا شکار کر دیتے ہیں. تو یہ بھی ایک جادو کا طریقہ ہے. ٹھیک ہے. جادو کی ایک تیسری قسم یہ ہے کہ گھٹیا ارواح یعنی شیطان قسم کے جنوں سے مدد حاصل کر کے جادو کا عمل کیا جائے اور جنات کو جو ہے وہ کسی کام کے لیے ان کو لگایا جائے، ان کے ساتھ دوستی لگا کر. تو یہ بھی بڑی مشہور جادو قسم ہے کہ جادوگر بعض ایسے کفریہ کام کرتے ہیں، نعوذ باللہ، قرآن کی توہین کرتے ہیں، قرآن کو جوتا بنا کر پہنتے ہیں، پاخانہ اپنے اوپر ملتے ہیں، ناپاک رہتے ہیں، 40 50 دن غسل نہیں کرتے اور اس قسم کی یعنی غلیظ حرکتیں کرتے ہیں جس سے شیاطین ان کے قریب آ جاتے ہیں، شیاطین کے ساتھ ایک تعلق قائم ہو جاتا ہے اور پھر یہ اور نابالغ بچوں کو اغوا کر کے ان کے ساتھ زیادتی کر کے ان کو قتل کر دیتے ہیں. تو اس قسم کے کاموں سے پھر شیطان خوش ہوتے ہیں اور پھر وہ آدمی ایک اچھا بڑا جادوگر بن جاتا ہے. تو ایک جادو کی قسم یہ ہے. جادو کی ایک قسم یہ ہے کہ چند شعبدہ بازی اور برق رفتاری سے، چند شعبدہ باز جو ہوتے ہیں وہ بڑی تیز رفتاری سے لوگوں کی آنکھوں پر جادو کرتا ہے. یعنی وہ ایسا اس کے پاس ہنر ہوتا ہے کہ وہ بڑی تیزی کے ساتھ ایک کام کرتا ہے لوگوں کے سامنے اور لوگ اس کام سے متاثر ہوتے ہیں اور یہ تأثر جو ہوتا ہے یہ 2 سے 3 سیکنڈ تک رہتا ہے. تو یہ جو 2 سے 3 سیکنڈ جو ہوتے ہیں جس میں انسان پر اس کی پھرتی میں جو اس نے کام کیا تھا اس کا تأثر جو 2-3 سیکنڈ رہتا ہے تو ان 2 سے 3 سیکنڈ میں وہ ایک دوسرا کام کر لیتا ہے اور وہ آدمی کو نظر نہیں آتا، حالانکہ آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہوتا ہے، لیکن وہ اتنی پھرتی سے کرتا ہے ان 2-3 سیکنڈ کے اندر کہ جن 2-3 سیکنڈ میں پہلے والے کام سے آدمی متاثر ہوا تھا تو آدمی سمجھتے ہیں یہ اس نے کہاں سے کر لیا، حالانکہ اس کی آنکھوں کے سامنے ہوا تھا. مثال کے طور پر اس نے ایسے مٹھی بند کی اور اس کے ہاتھ میں ایک سکہ ہے، پھر مٹھی بند کی تو کھولا تو 2 سکے ہیں. اب آدمی تو کہتا ہے یار یہ دوسرا سکہ کہاں سے آ گیا، لیکن وہ دوسرا سکہ اس نے لوگوں کے سامنے اتنی یعنی اس نے اس کی پریکٹس کی ہوتی ہے کہ لوگوں کے سامنے ہی وہ دوسرا سکہ خود اٹھا کر یا کسی بھی طریقے سے یا ادھر سے کہیں سے وہ ڈالتا ہے اپنی مٹھی میں. لیکن وہ ڈالنے سے پہلے ایک اور ایسا کام کرتا ہے کہ جس سے انسان بہت زیادہ متاثر ہوتا ہے اور آدمی اس کی طرف سوچ رہا ہوتا ہے، اسی 1 سیکنڈ کے اندر یہ سکہ ہاتھ میں ڈال کر پھر ایسے کر کے دکھاتا ہے تو آدمی کہتے ہیں 2 سکے. یہ ایک مثال میں آپ کو دے رہا ہوں، اور بھی بہت سارے طریقے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو کسی کو متاثر کر کے جادو کا ایک طریقہ امام راضی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بھی لکھا ہے، دل کی کمزوری. دل کی کمزوری جو ہے وہ یہ اس وقت ہوتی ہے جب کوئی جادوگر یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اسے اسم اعظم معلوم ہے، جنات اس کی اطاعت کرتے ہیں اور اس کی ہر بات پر عمل کرتے ہیں. ان کا یہ دعویٰ جب کمزور دل والا انسان سنتا ہے تو اسے درست تسلیم کر لیتا ہے اور خواہ مخواہ اس سے ڈرنے لگ جاتا ہے. اسی حالت میں جادوگر جو چاہتا ہے اس سے کر گزرنے کی پوزیشن میں آ جاتا ہے. یعنی جادوگر بعض اوقات ایک دعویٰ کرتا ہے، بڑا ہی دعویٰ، اس کے سامنے 50 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اب 50 لوگوں کے سامنے کہتا ہے میرے پاس ایسا اسم اعظم ہے کہ میں اس کے ساتھ جو کچھ کرنا چاہوں کر سکتا ہوں. اب ان 50 آدمیوں میں سے 45 آدمی متاثر ہو جاتے ہیں اس سے، وہ اتنا بڑا جادو، ایسا اسم اعظم ہے اس کے پاس. تو یہ عام طور پر جن کا دل کمزور ہوتا ہے وہ اس سے متاثر ہو جاتے ہیں. اب جب وہ اس سے متاثر ہو جاتے ہیں تو وہ اب ان کے ساتھ جو کچھ کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. وہ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. یہ بھی ایک جادو کی قسم ہے. اسی طرح اور بھی بہت ساری اقسام جو کتابوں کے اندر موجود ہیں جادو کی، انشاءاللہ وقتاً فوقتاً ویڈیوز کے اندر ہم ان اقسام کا تذکرہ کرتے رہیں گے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.